औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में मैं सबसे पहले नाज़रीन आपको बताऊंगा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 जिसके मुतालिक ये कहा जा रहा था कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को माइनस किया जा रहा है और रफ्ता रफ्ता अल्ताफ़ हुसैन साहब के जो साथी हैं उन्हें छोड़ते जा रहे हैं, उनकी मकबूलियत में कमी होती जा रही है। अल्ताफ़ हुसैन साहब का खुदा न खास्ता कोई चैप्टर क्लोज हो रहा है और इंटर पार्टी इलेक्शन हो रहे हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बादराबाद के। उसके फैसले के बाद जो है वो बहुत सी तब्दीलियां रौनुमा होंगी। तो आज की जो सूरत हाल है वो ये है कि एक तो बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब से अमरीकी कांग्रेसमैन ने मुलाकात की है और अभी मुलाकात की कोई तफसीलात तो सामने नहीं आ सकी, लेकिन उनकी तस्वीरें जो हैं वो फेसबुक पर जारी की गई हैं। मुमकिन है कि कल उसकी कोई तफसीलात सामने आए, लेकिन इसके साथ साथ जो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से, वो ये है कि आयरलैंड में एक यूनिट का क़याम अमल में आया है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से। इससे पहले मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की 40 साल तारीख में कभी भी आयरलैंड में जो था यूनिट वो कायम नहीं हुआ था, लेकिन अभी इस मरतबा आयरलैंड में इसका यूनिट जो है वो कायम किया गया है। और इस यूनिट में जो इस यूनिट की तकरीब से खिताब किया जनाब मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी साहब ने, और उनके साथ जो थे वो सुहेल खानज़ादा साहब थे और यास्मीन नवीन साहब ने भी खिताब किया वहाँ के कारकुनान से। और इसमें जो आयरलैंड का जो ऑर्गेनाइजर मुकर्रर किया गया है उसमें है महमूद मुजाहिद को इस यूनिट का जो ऑर्गेनाइजर मुकर्रर किया गया है। जॉइंट ऑर्गेनाइजर है मोहम्मद ताहिर और इस अरकान कमेटी में है गजम्फर भाई, उबैद भाई, अजीम भाई, रूमी भाई। तो एक बड़ी पुरवकार तकरीब मुनक्कद की गई और लंदन से जनाब मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी ने खिताब किया, खानज़ादा साहब सुहेल खानज़ादा साहब ने खिताब किया, यास्मीन नवीन साहब ने खिताब किया और उन्होंने उन तमाम कारकुनान का शुक्रिया अदा किया। बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब के पैगामात इन तमाम कारकुनान तक पहुँचाए और उन्होंने अपने खिताब में कहा कि एक तरफ तो लोग दावा करते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को माइनस किया जा रहा है और फिर ये कहा जाता है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब का चैप्टर क्लोज किया जा रहा है और उनसे लोग साथी छोड़कर जा रहे हैं। लेकिन आयरलैंड में इस वक्त जो यूनिट का क़याम अमल में आया है उसने ये साबित किया है कि कल माजी में भी अल्ताफ़ हुसैन के साथी मौजूद थे, आज भी अल्ताफ़ हुसैन के साथ लोग मौजूद हैं। और अब ये जो काफिला है अल्ताफ़ हुसैन का, ये रुका नहीं है, थमा नहीं है, बल्कि ये काफिला जो है वो जारी व सारी है। इसके हवाले से एक बहुत बड़ी प्रेस रिलीज जारी की गई है और उसमें जो खिताब किया मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी साहब ने या सुहेल खानज़ादा साहब ने, बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब के जो पैगामात थे वो तमाम कारकुनान तक पहुँचाए। और फिर इसके साथ साथ नाज़रीन आपको ये भी बताता चलूँ कि जिस तरह से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो दायरा फैलता जा रहा है, इसी तरह से सिंध की सियासत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो गहरा है वो तंग होता जा रहा है। और कई दिनों से आप देख रहे होंगे कि फंक्शनल मुस्लिम लीग जो है वो खासी एक्टिव नजर आ रही है। उसमें लोग तसलसल के साथ फंक्शनल मुस्लिम लीग को ज्वाइन भी कर रहे हैं। इनके रहनुमाओं की तकारीब भी मुनक्कद की जा रही हैं, मुख्तलिफ अरकान असम्बली जो है उनसे मुलाकात भी कर रहे हैं। और फिर पीर साहब पगाड़ा के जो फर्जंद हैं राशिद शाह, उनका ये कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सब पार्लिमानी पार्टी है उसमें तकरीबन 50% लोग जो हैं उनसे राब्ते में हैं और वक्त आएगा तो फिर जो है वो ये लोग सब खुलकर सामने आएंगे। आज मेरी इस्लामाबाद में एक बहुत सीनियर सहाफ़ी है, उनसे रब्ता हुआ तो उन्होंने मुझे बताया कि इस्लामाबाद में जो है बड़ी तेजी से हालात तब्दील हो रहे हैं
اور حالات کی تبدیلی کی وجہ سے محسوس ہوتا ہے کہ ملک میں نومبر میں عام انتخابات ہو سکتے ہیں، اور ان نومبر میں انتخابات میں یقینی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کو بالکل مائنس کیا جا رہا ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی سے جو ریلیٹڈ صحافی ہیں یا جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ آصف علی زرداری کا دورہ چین اور جو ایوان صدر میں گزشتہ دنوں پانی کے حوالے سے جو ایک اجلاس منعقد ہوا تھا، اس میں آصف زرداری صاحب کو بڑی ذمہ داری دی گئی ہے، اور وہ ذمہ داری کے حوالے سے چائنا گئے ہوئے ہیں۔ اب زرداری صاحب کو کراچی جو کہا جاتا ہے کہ 2 روز قبل جو زرداری صاحب کے سے جو معاہدے ہوئے ہیں، چائنا کی جو ٹیم نے وہ معاہدے کیے ہیں، اس میں جو سب سے بڑا جو معاہدہ ہوا ہے وہ ہے کراچی کا جو سمندر ہے اس کے پانی کو میٹھا کرنا ہے، اور شہریوں کو یہ پانی فراہم کرنا ہے تاکہ شہر میں پینے کا پانی جو ہے وہ کم از کم لوگوں کو دستیاب ہو سکے۔ 18 سالوں کے بعد آصف علی زرداری کو کراچی کے شہریوں کا یہ خیال آیا ہے کہ وہاں لوگوں کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے، اور سمندر کے پانی کو میٹھا کیا جائے تاکہ شہریوں کا یہ مسئلہ حل ہو سکے، جبکہ وہ 17-18 سالوں میں K4 منصوبے کو مکمل نہیں کر سکے، جہاں تقریباً کوئی 150 ارب روپے کے اخراجات تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت 3,500 ارب روپے ہڑپ کر گئی ہے مبینہ طور پر ڈیولپمنٹ کے نام پر، لیکن 150 ارب روپے K4 منصوبے پر خرچ نہیں کیے۔ اگر K4 منصوبہ مکمل کر لیا جاتا تو ضرورت ہی نہیں تھی کہ سمندر کے پانی کو میٹھا کیا جائے اور پھر وہ شہریوں کو سپلائی کیا جائے، بلکہ ہوتا یہ ہے کہ پورے شہر میں پانی چوروں کی جو ایک بڑی تعداد ہے، ان سب کا تعلق حکمران جماعت سے ہے، اور ٹینکر مافیا، ڈمپر مافیا، جو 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 ہائیڈرنٹ مافیا، وہ تمام کی تمام جو ہے اس کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے۔ کراچی کا شہری، مقامی شہری، وہ اپنا پانی خود خریدتا ہے اور خود پیتا ہے۔ یہ گزشتہ 18 سالوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ 18 سالوں میں زرداری صاحب کو یہ کبھی محسوس نہیں ہوا کہ وہ کراچی میں سمندر کے پانی کو میٹھا کرے، یا اگر وہ نہ بھی کرے تو کم از کم K4 منصوبے کو اگر وہ مکمل طور پر کمپلیٹ کر لیتے تو آج کراچی میں پانی کی شارٹیج نہیں ہو سکتی تھی۔ تو اب پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ جو 2 اہم مشیر گئے ہیں، ان کے متعلق آپ کو بتا دوں۔ ایک تو ہے شرجیل انعام میمن، جو اس کیبنٹ کے جو 2 کرپٹ ترین وزراء ہیں، جن میں ایک ناصر شاہ صاحب کا نام لیا جاتا ہے، دوسرا شرجیل انعام میمن۔ تو یہ 2 ٹاپ کلاس جو کرپٹ وزراء ہیں، ان میں سے ایک شرجیل میمن صاحب کو وہ اپنے ساتھ لے کر گئے چائنا کے دورے پر، اور دوسرے ایک ہے بلوچستان کے سابق صوبائی وزیر، جنہیں بطور طاقت اسٹیبلشمنٹ نے نہ صرف ان کی وزارت ختم کی بلکہ ان کی نشست بھی ختم کی، جو فارم 47 کے تحت انہوں نے جیتی تھی، اور وہاں جو ان کا ہوڑ تھا بلوچستان میں وہ بھی ختم کیا، ان کی بدماشی۔ اور دبئی کے حوالے سے یہ جو خبریں ہیں وہ خاصی وائرل ہوئی ہیں، اور لوگوں کو اصل حقائق سامنے آئے ہیں کہ آیا دبئی کو کس طرح سے پروموٹ کیا گیا ماضی میں، اور کراچی کی تباہی میں کن کن لوگوں کا کردار تھا۔ تو ناظرین، ایک طرف تو یہ کہ متحدہ قومی موومنٹ کے بانی الطاف حسین صاحب کی جو دائرہ ہے وسیع ہوتا جا رہا ہے، اور آصف علی زرداری کے خلاف جو دائرہ ہے، جو گہرا ہے، وہ تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔